बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम। कल पूरे पाकिस्तान में जबरी गुमशुदगियों के हवाले से एक दिन मनाया गया। मुख्तलिफ़ एहतजाजी मुज़ाहरे हुए। इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा मुज़ाहरा किया गया। लेकिन अफ़सोस से कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में हम लोग जबरी गुमशुदगियों के हवाले से सिर्फ़ दिन ही मनाया करते हैं, बाकी उसके हवाले से कोई हमारा काम नहीं है, कोई लायामल नहीं है। और हमारी जितनी भी अशराफिया है वो हमारा मजाक ही उड़ाती है, हमें देख के हंसती रहती है कि इनको देखो, एहतजाज करने को देखो और मिलने वाला क्या है इनको वो देखो। अगर देखा जाए तो इस वक्त तकरीबन कोई 100 दिन होने को हैं, बल्कि उससे ज़्यादा हो गए हैं कि एक सीनियर सहाफ़ी, यूट्यूबर कह लीजिए उनको, पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर कह लीजिए उनको, या कुछ भी कह लीजिए, लेकिन है वो पाकिस्तान का शहरी, इमरान रियाज साहब, वो गायब हैं। किसी को पता नहीं कि वो बंदा है किधर, कौन उसको उठा के ले गया, कुछ अंदाज़ा नहीं है। इमरान रियाज को तो चलें लोग मानते हैं, लोग जानते हैं कि वो गायब है, इसलिए लोग शायद उसको सवाल भी करें कि हाँ वो किधर है, कुछ पता नहीं, या कोई पूछ लेगा। लेकिन अगर हम लोग शुरू करें वज़ीरिस्तान से, शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, बाजौड़, मुहम्मद, खैबर, और हत्ता कि अगर हम लोग हमारे जो बंदोबस्ती अजला है वहाँ तक आ जाएँ, डीआई खान आ जाएँ, आप टांग आ जाएँ, लकी मरवत आ जाएँ, करक आ जाएँ, बनू में देख लीजिए, यहाँ पर ऐसे इलाके हैं जहाँ पे आपको बहुत से लोग आज भी गायब मिलेंगे। और बहुत बार ऐसा हुआ लकी मरवत के अंदर, बन्नू के अंदर, लोग निकले, लोगों ने एहतजाज किया क्योंकि वहाँ पे उन्हें इज्तिमाई कब्रें मिली, लाशों की लाशें उनको एक ही कब्र के अंदर दफनाई गई मिली, और वो लोग मुसलसल एहतजाज पे एहतजाज किए जा रहे हैं। आखिर कौन है जो पाकिस्तान के इस अमन को ख़राब कर रहा है? कौन है जो हमारे इस मुल्क के अंदर सुकून लाने को छोड़ ही नहीं रहा? और कौन है जो इन जबरी गुमशुदगियों के पीछे है? इसमें बहुत सी चीज़ें हैं, कुछ किसी न किसी हद तक हमारे अपने लोग भी इसमें हैं। और बहुत बार हमने देखा कि जब अदालतों ने इंटरवीन किया, 2011, 12, 13, ये 3-4 साल इंतहाई अहम इसलिए हैं कि पहली मरतबा जबरी गुमशुदगियों के बारे में खुलकर बात होना शुरू हुई। उससे पहले जब भी कोई गायब होता था तो आपके सवाल करने पे यही जवाब मिलता था कि कुछ तो किया होगा तभी उसको उठा के लेके गए हैं, वरना क्यों किसी और को उठा के नहीं लेके गए, इसी को उठा के लेके गए हैं। लेकिन उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट के अंदर जस्टिस दोस्त मोहम्मद खान, उनका अपना ताल्लुक भी बनू से था, शायद इसीलिए उन्हें वो दर्द और वो तकलीफ़ महसूस हुई कि कैसे लोग गायब होते हैं और जो गायब होते हैं वो कहाँ होते हैं। पूरा का पूरा बलूचिस्तान बार बार उन्होंने लॉन्ग मार्च किए, वो आए, बैठे, इस्लामाबाद में बैठे, लेकिन किसी ने उनकी सुनी नहीं। उस वक्त से लेके 2011-12 से लेके अभी तक मुसलसल ये बातें चल रही हैं कि आखिर क्यों हमारे इदारे जब इन लोगों को उठा लेते हैं तो उनके लिए कोई कानून नहीं होता। बिल्कुल कानून के तौर पे कोई भी इदारा ये हक रखता है कि अगर उसे शक है और उसके पास सबूत हैं तो बंदे को उठा के लेके जाए और उसको कानून के तहत उसके साथ जो भी कार्रवाई है वो करे। लेकिन बंदा गायब ही हो जाना, कि बंदे का पता ही ना चले, और फिर उसके बाद कोई कार्रवाई भी आगे नहीं बढ़ती, कुछ पता नहीं है कि पूरा का पूरा बंदा गायब कैसे हो गया। उसकी बीवी ये सोचती है कि क्या वो बेवा है, उसकी बेटी ये सोचती है, उसका बेटा ये सोचता है कि क्या वो यतीम है या अचानक से उसका बाप आ जाएगा। उसके माँ बाप आखिरी वक्त तक उस फोटो को लेके बैठे होते हैं कि हो सकता है कि हमारी ये गोद ना उजड़ी हो, वो जिंदा हो। जिसने कुछ भी किया है, कहाँ पे भी कार्रवाई की है, तो हमारा कानून मौजूद है, चाहे आप उसका जो एक फ़ौजी अदालतें हैं उसी में ट्रायल कीजिए, लेकिन बंदा तो दिखाइए कि बंदा है कहाँ और कहाँ पे उसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। अभी हाल ही में एक बिल्कुल ही फ्रेश, अभी का वाक़या जो हम सीख रहे हैं या नहीं सीख रहे हैं, मैं उसकी बात करूँगा। कल हमने पूरा का पूरा दिन मनाया और शाम को अचानक से खबर सामने आई कि सवात में हमारे मशरिक अखबार के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट फ़याज़ ज़फ़र साहब, उनको उठा लिया गया। और वो तो बेहतर है कि डीसी ने उठाया उनको, ये भी जबरी गुमशुदगी है। सिर्फ ये नहीं कि हम लोग एक ही इदारे के खाते में डाल दें कि जी सिर्फ वो करते हैं, हमारे मुख्तलिफ इदारे इन जबरी गुमशुदगियों में हैं। और थोड़ा मैं इसको भी एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि हम सिर्फ फ़ौज को ज़िम्मेदार ठहराते हैं, सिर्फ फ़ौज ज़िम्मेदार नहीं है, यहाँ पे हर किसी ने अपना पूरा का पूरा हाथ चलाया हुआ है, और तनकीद सिर्फ एक इस्टेब्लिशमेंट पे होती है, फ़ौज पे होती है। डिप्टी कमिश्नर साहब ने उनके खिलाफ जो एक मुकदमा है 3 MPO के तहत वो बनाया,
اور ان کے اٹھا کے ان پر تشدد کیا۔ فیاض ظفر صاحب، ان کو فالج کا اٹیک ہو چکا ہے، وہ انتہائی بیمار ہیں، عمر کے اس حصے میں بھی ہیں، اور وہ اس کے باوجود صحافت کر رہے ہیں۔ وہ ان کے لیے بول رہے ہیں جن کے لیے کوئی نہیں بولتا، اور انہوں کو اسی کی سزا دی جا رہی ہے کہ کیوں تم ان کے لیے بول رہے ہو، جب ہم ان کے خلاف سب کچھ کر رہے ہیں تو تم ہوتے کون ہو ان کے لیے بولنے والے؟ چاہے وہ وہاں پر مختلف گمشدہ لوگ ہوں، قتل کیے جانے والے لوگ ہوں، یا مختلف وہاں پر امن و امان کی صورتحال ہو، وہاں پہ کرپشن ہو، جامعہ کے اندر کوئی مسئلہ ہوا ہو، سوابقی یونیورسٹی ہے، ان سب کے اوپر وہ بولتے رہے ہیں اور مؤثر آواز اٹھا کے بولتے رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کو اٹھایا گیا ہے۔ ابھی تک تو بظاہر کوئی اور وجہ نظر نہیں آئی۔ دوسری جبری گمشدگیوں کے حوالے سے ہماری جو خیبر پختونخوا پولیس ہے، اگر آپ ڈیٹا نکال کے دیکھیں تو اگر فوج کے پاس مختلف لوگ شک کی بنیاد پر 100-200 ہوں گے تو پولیس کے پاس 2-3 ہزار لوگ ہوں گے، اتنا بڑا فرق ہوگا اگر ہم لوگ اوسط نکال کے دیکھیں۔ زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، پشاور کے حیات آباد میں ہمارے ایک بڑے سینئر پولیس آفیشل جو اس وقت بھی سرونگ ہیں، ان کے جو عقوبت خانے ہیں اس کا انکشاف ہوا تھا، ان کے خلاف کارروائی ہوئی تھی، یہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر ان کو بلایا گیا، ان کی سرزنش ہوئی، کچھ نہیں ہوا اور نہ کچھ ہونے کو ہے۔ کوہاٹ کے اندر پولیس نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ یہ آن دا ریکارڈ چیز میں بتا رہا ہوں، جو آف دا ریکارڈ ہے وہ تو پولیس کرتی ہے اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ جو ہمارے ادارے ہیں، پولیس ہو گیا یا ہمارے جو ڈپٹی کمشنر کے آفیسز ہو گئے ہیں، یہ ان اداروں سے ہزار گنا بڑھ کے ہیں جن پہ ہم تنقید کرتے ہیں۔ اور یہاں پر بھی وہی واقعہ چلتا ہے کہ جس طرح پوری کی پوری بیوروکریسی کہتی ہے کہ سارا بجٹ آپ کا فوج کھا گئی ہے اور سب کی تنقید فوج پہ ہوتی ہے، لیکن وہ جو ان کا بجٹ کھایا ہوا ہوتا ہے اس پہ کسی کی نظر نہیں ہوتی۔ اسی طرح جبری گمشدگیاں ساری کی ساری فوج کے کھاتے میں ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے بھی کی ہوں گی، ان کے پاس بھی لوگ ہیں اور وہ نکالے جاتے ہیں، لیکن پولیس کے پاس جو لوگ ہیں ان کا کون پوچھے گا؟ پولیس جس طرح سے لوگوں کو غائب کر دیتی ہے، اٹھا کے لے جاتی ہے۔ پشاور پریس کلب میں اوپنلی ایک خاتون نے پریس کانفرنس کی کہ مجھے یہ پولیس والا بہت تنگ کر رہا تھا، میرے باپ نے اس کی نہیں مانی، میں نے اس کی نہیں مانی، مجھ سے غلط مطالبات کر رہا تھا، بیہودہ قسم کی باتیں کر رہا تھا، آخر میں آیا میرے گھر سے میرے باپ کو اٹھا کے لے کے گیا اور اس کے اوپر اس نے ہیروئن کا مقدمہ کر دیا۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور ناک کے نیچے ہو رہا ہے، ہم ان سب کے اوپر ایک خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ تو اگر آپ نے جبری گمشدگیوں پر بات کرنی ہے تو پھر سب کے لیے بات کیجئے اور عمل دیکھیے، اور ہمارے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں شروع کیجئے عمران خان صاحب سے۔ انہوں نے اسلام آباد میں جب جبری گمشدگیوں کے حوالے سے منظور پشتین کا دھرنا تھا، احتجاج تھا، وہ اس میں شریک ہوئے، انہوں نے کنڈیم کیا، لیکن ان کے دور کے اندر اچھی خاصی گمشدگیاں ہوئیں اور بھی بڑھتی رہیں۔ پھر ان کے دور کے اندر جب بلوچ نکلے، انہوں نے احتجاج کیا تو مریم نواز آ کے ان کے ساتھ بیٹھ گئیں، پیپلز پارٹی کے لوگ آ کے بیٹھ گئے، لیکن جب ان کا 1.5 سال کا دور گزرا تو آپ کے سامنے ہے، نہ تو صحافی چھوڑا، نہ عام شہری چھوڑا، اور نہ ہی کوئی سیاستدان چھوڑا، سب کو اٹھایا گیا۔ تو یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز بھی، اگر آپ ایک جانب یہ کہتے ہیں کہ جی فوج نے بندے اٹھائے ہیں، تو دوسری جانب اس کو کور دینے والے لوگ بھی تو ہیں جو بالکل قالین کی طرح بچ جاتے ہیں، جو یہ مینڈیٹ لے کے آتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے بولیں گے، وہ آپ کے لیے بولنے کی بجائے آپ ہی کا سودا کر رہے ہوتے ہیں۔ اصل میں وہ آ کے آپ کے ساتھ اس لیے بیٹھتے ہیں تاکہ وہ ان کے ساتھ ڈیلنگ کر سکے، دیکھیں جی میں ان کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، آؤ ڈیل کرو، ورنہ یہ لوگ تمہارے خلاف نکلیں گے۔ تو ڈیلنگ سے تھوڑا نکلیے۔ اگر آپ عوامی نمائندے ہیں، گلا تو عوامی نمائندوں سے ہی ہے کہ وہ ذمہ دار ہیں، وہ خود کو سپیریئر سمجھتے ہیں، پارلیمنٹ سپریم سمجھتی ہے خود کو، تو اگر سپریم ہے تو پھر سپریم ہونا بھی چاہیے اور بطور سپریم اپنی ذمہ داری نبھانی بھی چاہیے۔ اور جبری گمشدگیاں اور بھی بڑھیں گی، غائب نہیں ہوں گی، ہم سیکیورٹی اسٹیٹ میں رہتے ہیں، عین ممکن ہے کہ ہم خود بھی اس کا شکار ہو جائیں، لیکن کوئی بھی اس سے بچنے والا نہیں ہے، اور جس پہ یہ حال گزرے گا صرف اسی کو پتہ ہوتا ہے جس پہ گزرتی ہے۔ پشتو میں کہاوت ہے، جہاں پہ آگ لگی ہو تپش بھی وہیں محسوس ہوتی ہے۔ تو صرف دعائی کر سکتے ہیں کہ اس مملکت کے اندر امن لوٹے اور یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بھی اسی طرح جئیں جس طرح سے ہم مثالیں یورپ اور دیگر ممالک کی دیتے ہیں۔